जी तो गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हमज़ा स्किल साइडर। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो फाइनली सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप ने सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो आज की ये वीडियो जो मैंने बनाई है, इसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि स्किल साइडर का अकाउंट कैसे बनाना है। ठीक है, बहुत से लोग इंटरेस्टेड हैं, बहुत से लोगों को रेफरल कोड नहीं मिलता। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कम्प्लीटली डिटेल से बताऊंगा कि स्किल साइडर वेबसाइट के ऊपर आप अपना अकाउंट कैसे बना सकते हैं, वो भी सबसे इजी वे में, और वो भी मेरे साथ मिल के। तो चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे, जहाँ पे मैं आपको A to Z डिटेल से बताऊंगा कि स्किल साइडर के ऊपर आपने अकाउंट कैसे बनाना है और आपने मुझसे रेफरल कोड कैसे लेना है। जी तो गाइज़ हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। तो यहाँ पे आपको मैं ले चलता हूँ व्हाट्सएप की तरफ। मैं अपना व्हाट्सएप जो ऑफिशियल मेरा नंबर है वो मैं दे रहा हूँ अपनी डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, तो ये मेरा ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर है, ये मेरी आप डीपी भी देख सकते हैं। तो आपने मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मुझे मैसेज कर देना है। ठीक है, नीचे डिस्क्रिप्शन से आप ले सकते हैं। तो वहाँ पे जाके आपने मुझे मैसेज कर देना है कि सेंड पेमेंट लिंक। ठीक है, सबसे पहले आपने कोर्सेज़ की वो फ़ी पे करनी है जो आपने फ़ी पे करके अपना अकाउंट बनाना है। ज़ाहिर सी बात है, अब आप स्किल सेटर ज्वाइन कर रहे हैं तो आप अपने जो कोर्स कर रहे हैं उसकी आपने फ़ी पहले मस्ट देनी है। ठीक है, तो ये फ़ी वन टाइम होती है। बहुत से लोग डाउट करते हैं कि सर जी ये फ़ी कितनी दफ़ा होती है, एक दफ़ा देनी होती है, 2 दफ़ा देनी होती है। तो ये जनाब अली मैं आपको क्लियरली बता दूं कि ये फ़ी वन टाइम ही होती है। अगर कोई आपसे 2 टाइम की फ़ी ले रहा है तो वो स्कैम है, फ्रॉड है, उससे बचें। ठीक है, तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आपने मुझे कहना है सेंड पेमेंट लिंक। ठीक है, तो आप मुझे सेंड पेमेंट लिंक कहेंगे तो मैं आपको एक पेमेंट लिंक भेज दूँगा। ठीक है, ये एक पेमेंट लिंक होगा। इस पेमेंट लिंक के ऊपर आप अगर दबाएँगे ना, ठीक है, अगर आप इसके ऊपर दबाएंगे तो आपके सामने कंपनी के ऑफिशियल्स नंबर आ जाएंगे, कंपनी के ऑफिशियल्स नंबर होंगे। अगर आप करवा रहे हैं पीसीओ से, यानी कि रिटेलर से करवा रहे हैं, दुकान से पेमेंट करवा रहे हैं, फिर आप मुझे कहें कि यहाँ पे आप लिख दें कि पेमेंट फ्रॉम शॉप। ठीक है, जब आप ये पेमेंट फ्रॉम शॉप लिखेंगे ना तो मुझे पता चल जाएगा कि यूज़र के पास जो करवा रहा है वो शॉप से पेमेंट करवा रहा है। ठीक है, तो इसका मेथड 2 क्यों है? क्योंकि ये पॉलिसी है बड़ी, स्किल साइडर जब आपका अकाउंट बनवाता है तो वो स्क्रीनशॉट मांगता है पेमेंट का। तो जो आप पीसीओ से करवाते हैं अक्सर वो कीपैड मोबाइल से होते हैं, तो वहाँ पे वो आपको स्क्रीनशॉट नहीं देते। ठीक है, तो इसके लिए तो ये मेरा ऑफिशियल नंबर है तस्लीम अख्तर के नेम से। ठीक है, तो इसके ऊपर आप पेमेंट कर देना। ठीक है, तो पेमेंट आपकी हो गई है। ठीक है, अब एक मिसाल में मैं यहाँ पे चला जाता हूँ, मैं यानी कि यहाँ से अपनी कोई भी ये मैं एक मिसाल में अपनी अर्निंग का स्क्रीनशॉट उठा के भेज देता हूँ। तो ये मेरा स्क्रीनशॉट चला गया है। अब एक मिसाल की आपने पेमेंट कर दी है। ठीक है, तो पेमेंट आपने कर दी हुई है, तो यहाँ पे आप नीचे मुझे टेक्स्ट कर देंगे पेमेंट DONE डन। ठीक है, तो जब आप ये टेक्स्ट करेंगे तो मुझे फ़ौरन पता चल जाएगा कि मेरे यूज़र ने पेमेंट कर दी हुई है, तो मैं उसको फ़ौरन ही रिप्लाई दूँ। तो मैं आपको क्या करूँगा, मैं आपको भेजूँगा एक रेफरल लिंक जिसके ज़रिए हमारे अपना अकाउंट बनाना है। ठीक है, ये मैं अपने दूसरे नंबर से भेज रहा हूँ, ये रेफरल लिंक आ गया। इस लिंक के ज़रिए बेसिकली असल चीज़ ये है, इस लिंक के ज़रिए आपने अपना बनाना है अकाउंट। ठीक है, तो इसके ऊपर मैं बेसिकली क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, तो जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके पास भी सारा यही इंटरफेस आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपने ये जो है फ़र्स्ट नेम लिखना है, लास्ट नेम, यानी कि अगर मेरा नेम है अली हमज़ा तो मैं यहाँ पे अपना अली लिखूँगा, यहाँ पे हमज़ा लिखूँगा। ठीक है, तो यहाँ पे अपने सिंपल सी आपने जीमेल अपनी लिख देनी है। ठीक है, जीमेल अब आप अपने मोबाइल में जाकर जीमेल ऐप से भी ढूंढ सकते हैं, अपने सेटिंग में जाके अकाउंट से भी मिल जाएगी, वहाँ से आप अपनी जीमेल उठा लें। सिंपलीफाई आप कोई भी जीमेल लिख लें, आगे ये gmail.com। ठीक है, तो ये आप लिख लें, ये होगा क्लियर। यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर लिख लें, मोबाइल कोई भी लिख लें, 11 नंबर्स का होता है। पासवर्ड की तरफ चलते हैं। अक्सर यूज़र कहते हैं पासवर्ड गलत हो गया, अकाउंट नहीं लॉगिन हो रहा। पासवर्ड आपने कोई भी ऐसा लगाना है जो इजी भी हो और थोड़ा मुश्किल भी हो।
یعنی کہ اب میں یہ آپ کے سامنے لگا رہا ہوں حمزہ HAMZA، ایچ بڑا ہے میرا باقی چھوٹے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد میں لکھ رہا ہوں 786 میں لکھ دیتا ہوں، تو اس کے بعد میں اے سائن ڈال دیتا ہوں، ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں یہ ایک شارٹ پاسورڈ بھی ہے، ایک اسٹرانگ پاسورڈ بھی ہے، ٹھیک ہے. تو آپ نے پاسورڈ ایسا لگانا ہے جو آپ کو یاد بھی رہے اور تھوڑا مشکل بھی ہو، ٹھیک ہے. تو چلتے ہیں آگے. تو یہ ریفرل کوڈ ہوتا ہے، یہ آٹومیٹیکلی لگا ہوگا کیونکہ آپ نے مجھ سے ریفرل کوڈ لیا ہوا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ آٹومیٹیکلی لگا ہوگا. اسٹیٹس پہ جاتے ہیں. اسٹیٹس کا اتنا کوئی نہیں ہوتا ریزن، آپ کوئی بھی اسٹیٹ سلیکٹ کر سکتے ہیں، گلگت بلتستان، پنجاب، سندھ، KPK، جہاں پہ آپ ہیں آپ سلیکٹ کر لیں، یا کوئی بھی آپ کر لیں. مثلا میں پنجاب کر لیتا ہوں یہاں سے. تو یہاں سے نیچے آ جاتا ہے پیکج، آپ کون سا پیکج کر لیں، لائٹ اسٹینڈرڈ پرو، آپ نے وہی سلیکٹ کر دینا ہے. میں فی الحال لائٹ پہ ہی رکھتا ہوں. تو کوپن کوڈ کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. بہت سے یوزر سوال کرتے ہیں یہاں پہ کون سا نمبر ڈالنا ہے کوپن کوڈ کی، میں آپ کو بتا رہا ہوں کوئی بھی ضرورت نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. اور پیمنٹ میتھڈ اس کا بھی کوئی کام نہیں ہے. ٹرانزیکشن آئی ڈی کی باری آ جاتی ہے. اس کے اوپر آپ نے کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے. میں یہ اپنا واٹس ایپ کی طرف جا رہا ہوں. اب ایک مثال میں آپ نے پیمنٹ بھیج دی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. تو پیمنٹ کی یہاں پہ ٹاپ پہ یہاں پہ ٹاپ میں جائز کیش کا بھی یہاں پہ ہوتا ہے، ایزی پیسے کا بھی یہاں پہ ہوتا ہے. تو وہاں پہ ایک لکھی ہوتی ہے 11 نمبر کی ٹرانزیکشن آئی ڈی، ٹھیک ہے. پیمنٹ کی جو آپ نے کمپنی کو بھیجی ہے وہ آپ نے ٹرانزیکشن آئی ڈی وہاں سے دیکھنی ہے، ٹھیک ہے. آپ نے چلے آنا ہے یہاں پہ ٹرانزیکشن آئی ڈی پہ، ٹھیک ہے. وہ 11 الفاظ کی آپ نے ٹرانزیکشن آئی ڈی دیکھ لینی ہے. تو ٹھیک ہے، یہ آپ کا سارا جو ہوگا نا، یہ آپ کا سارا فارم کلیئر ہو گیا ہوگا، ٹھیک ہے. آئی ہوپ آپ کو کوئی یعنی کہ ڈاؤٹ نہیں رہا ہوگا. اگر آپ کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہے تو آپ واٹس ایپ پہ آ کے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے سمپل رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے. رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے. رجسٹر پہ کلک کرنے کے بعد آپ کو وہ کہے گا کہ آپ کا اکاؤنٹ پینڈنگ کی طرف چلا گیا، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے چلے آنا ہے میرے واٹس ایپ پہ. آپ نے اکاؤنٹ تو بنا لیے. یہاں پہ آپ نے جو اپنی جی میل، ٹھیک ہے، جو آپ کی جی میل ہے جس پہ آپ نے اکاؤنٹ بنایا ہے، میں مثلا ایسے ہی لکھ دیتا ہوں. آپ نے اپنی جی میل لکھنی ہے جس کے اوپر آپ نے اکاؤنٹ بنایا ہے. وہ آپ نے جی میل مجھے یہاں پہ ٹیکسٹ کر دینی ہے. نیچے لکھ دینا ہے اکاؤنٹ پینڈنگ، ٹھیک ہے. تو بیسیکلی آپ یہ لکھیں گے اکاؤنٹ پینڈنگ، آپ کی جی میل میرے پاس آ جائے گی. تو میں آپ کو ایک میسج بھیجوں گا 2 hours ویٹ پلیز. مثلا اس کا جو نارمل ڈیوریشن یعنی کہ عام طور پر اس کا ٹائم ہوتا ہے 2 گھنٹے. 2 گھنٹے کے اندر اندر آپ کا اکاؤنٹ ویریفائڈ ہو جائے گا. پھر جب ویریفائڈ ہو جائے گا پھر میں آپ کو ایک ویڈیو بھیجوں گا، ٹھیک ہے. آپ کو میں ایک ویڈیو بھیجوں گا جو آپ اکاؤنٹ بنانے کے بعد دیکھیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ میں ویڈیو ٹیکسٹ کر رہا ہوں، یہ آپ کے پاس ویڈیو آ جائے گی. تو یہ ویڈیو آ جائے گی، یا ویڈیو کلیئر دیکھ لیں گے آپ کو سمجھ آ جائے گا اکاؤنٹ کیسے لاگ ان کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور ارننگ وغیرہ کیسے کرنی ہے، کورس وغیرہ کیسے دیکھنے ہیں، تو یہ آپ کو پتہ چل جائے گا. تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو. امید ہے آپ سب کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لازمی سے چینل سبسکرائب کر لیں، ٹھیک ہے. اور ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اور اللہ حافظ.